خداوندا تویی ما شهادت. सलाम। जब मुर्गी अंडा देती है और वो चाहती है कि अंडा बच्चे में तब्दील हो जाए तो उसे एक ख़ास वक्फे तक उसके साथ वक्त गुजारना पड़ता है, सब्र से काम लेना पड़ता है। हम सब लोग देखते हैं कि वो मुर्गियां जिन्होंने सब्र से काम लिया और कुछ वक्त अंडों के साथ गुजारा तो वो बच्चे वाली हो जाती हैं। अगर वही मुर्गी उठ के अपने खाने और पानी की फिक्र में इधर उधर जाए और उसके बदन की हरारत उन अंडों को न मिले तो उन अंडों से कभी बच्चे नहीं निकल सकते। मौलाना रूमी का मानना यह है कि अगर इंसान अपने तुख्म दिल को नतीजा बख्श बनाना चाहता है तो उसे कुछ मुद्दत के लिए खाने पानी से दूरी इख्तियार करना पड़ेगी और वो सब्र और हौसले की मदद से ही जिंदा मुतहर्रिक और नतीजा बख्श रूह का मालिक हो सकता है। در اون صورتی که میتونه با این صبوری و شکیبایی صاحب جوجه های جان بشه. مرغت ز خور و حیزه مانده است در این بیضه، بیرون شو از این بیضه تا باز شود پرها. اگر میخوایم بال پرواز به سوی آسمان ها پیدا بکنیم در درجه اول باید از تخم بیرون بیایم و برای اینکه بتونیم از تخم بیرون بیایم باید مدتی روی مرغ جان خودمون خیمه بزنیم و قید خوردنی ها رو و نوشیدنی ها رو بزنیم. راه دیگه‌ای وجود نداره. امیدوارم که جوجه جانتون در ماه مبارک رمضان متولد بشه و بال در بیاره و لذت پرواز کردن رو تجربه بکنید.